बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल के साथ मैं हूँ रिज़ीन अदरमज़न। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, आज पूरा दिन जो है वो इमरान रियाज़ ख़ान साहब के साथ गुज़रा। पहले जो है वो लाहौर हाई कोर्ट, फिर कैंट कचहरी, फिर लाहौर हाई कोर्ट, और उसके बाद क्योंकि कल ईद थी तो मुझे घर के लिए निकलना था, इसलिए ये वीडियो जो है वो थोड़ा देर से अपलोड कर रहा हूँ और देर से बना रहा हूँ कि मैं जैसे ही हाई कोर्ट से निकला तो फौरी घर के लिए निकल आया। फिर मोटरवे पे जो है वो पॉसिबिलिटी नहीं थी और कुछ देर पहले जो है वो घर पहुंचा हूं, तो मैंने कहा आप तक तमाम तफसीलात जो आज की थी वो पहुंचा दूं। नाज़रीन, आज सारा दिन क्या होता रहा, कोर्ट में क्या आर्गूमेंटेशन हुई, और जो कैंट कचहरी में आज सरकारी वकील ने शुगर लगाए हैं या उनकी बहस पे जो शुगर लगे हैं, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। उससे पहले आपसे दरख्वास्त करूँगा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तो जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँच रहें और आपको और मेरे जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, आज सुबह जो है वो तकरीबन मैं 11:30 बजे जो है वो कैंट कचहरी अपना लाहौर हाई कोर्ट पहुंचा। और लाहौर हाई कोर्ट के जब दरवाजे पे पहुंचा तो मुझसे पहले भी दो वकला वहाँ पे खड़े थे, और वो जो चौकीदार पुलिस वाले वहाँ पे थे उनसे बातचीत कर रहे थे कि हमें अंदर जाने दिया जाए। लेकिन वहाँ पहुँचने पे मुझे पता चला कि जो पुलिस वाले हैं वो वकला को अंदर नहीं जाने दे रहे, और उन्होंने कहा कि हम अंदर नहीं जाने देंगे। जिसके बाद ज़मीर जेडू साहब वहाँ पे आए, जो कि मेंबर पंजाब बार काउंसिल हैं। उन्होंने और मैंने जो है वो, मैं उस वक्त गेट पे खड़ा था क्योंकि, तो मेरी और उनकी पुलिस वालों के साथ तकरार हुई, और आखिरकार ज़मीर जेडू साहब ने धमकी दी पुलिस वालों को कि अगर आप वकला को अंदर नहीं आने देंगे तो फिर हम दरवाज़ा तोड़ देते हैं, क्योंकि हमारा राइट है, वकला का तो राइट है हाई कोर्ट के अंदर जाना। जिसके ऊपर जो है वो पुलिस के जो मुतलका अफसर थे वो आए और उन्होंने कहा जी दरवाज़ा खोल दें, सिर्फ वकला को अंदर आने दें। जिसकी वजह से जब वकला दाखिल हुए तो साफ़ी बरदरी भी साथ दाखिल हो गई। समाज शुरू हुई तो जस्टिस बाकर अली नजफ़ी साहब जो हैं, पहले तो वो 2 घंटे तकरीबन उन्होंने हमें इंतज़ार करवाया। 1 बजे का टाइम था और तकरीबन 3 बजे जो है समाज शुरू की गई। फिर जो है वो बाकर अली नजफ़ी साहब जब उन्होंने स्टार्ट लिया तो बड़े अग्रेसिव किस्म का स्टार्ट था। उन्होंने आते ही जो है ये सेक्शन पढ़ें, वो सेक्शन पढ़ें, और जो सेक्शंस उन्होंने पढ़वाए वहाँ पे हमें ये लग रहा था कि शायद जो है वो आज लाहौर हाई कोर्ट हमें रिलीफ नहीं देने जा रही। लेकिन उसके बाद उन्होंने तकरीबन 4 बजे के करीब ही जो है वो कहा कि आप जो है अपने रीडर को कहा कि जो भी नुमाइंदा है हुकूमत की जानिब से, जैसे प्रोसिक्यूटर, तो उसको बुला लें अदालत में, और उस से भी हम उसका जो एक नैरेटिव है या उसका स्टांस है वो भी पूछेंगे। तो उसके बाद आधे घंटे की ब्रेक दी गई। जैसे ही हम बाहर निकले हमें पता चला कि जो इमरान रियाज़ ख़ान साहब हैं उन्हें कैंट कचहरी में जो है वो पेश कर दिया गया। मैं अज़हर सदीक साहब जो वकील हैं, मारूफ कानूनदान है, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, हम लोग वहाँ से निकले। हम वहाँ पहुँचे तो हसन नियाज़ी हमारे से पहले जो है वो वहाँ पे पहुँच चुका था। वहाँ पे पहुँच के जो है वो हमें कोई 7-8 मिनट का इंतज़ार करना पड़ा, और हमें पता चला कि जो सरकारी वकील है वो हमसे पहले बहस कर चुका है। तो अब हमारी बारी थी। हमारे अज़हर सदीक साहब हमारी तरफ से आए, उन्होंने वहाँ पे आके बहस स्टार्ट की, कमाल की बहस की। मैं समझता हूँ कि कमाल के आर्गूमेंट्स दिए गए उनकी जानिब से, और उन आर्गूमेंट्स के नतीजे में ही वहाँ से जो भी हमें रिलीफ मिला वो मिला। अब जब अज़हर सदीक साहब ने वहाँ पे बहस की और आर्टिकल 5 के ख़ास तौर पे बात की, जिसके अंदर जो है वो कंट्री की सॉवरेंटी और उन तमाम चीज़ों की बातें हैं, तो उनका जो सरकारी वकील था, भट्टी भट्टी बुला रहे थे, अजीज़ भट्टी मेरे ख्याल में गालबन उनका नाम था, उन्होंने कहा कि जी देखें, ये जो FIR है ना, इसके अंदर अदारे का तो नाम नहीं है, वीडियोज़ में मैं मान लेता हूँ अदारे का नाम नहीं है, लेकिन एक चीज़ इन्होंने बीच में जो है वो डाली थी। अब वहाँ पे पूछा गया कि वो क्या चीज़ डाली थी जिस पे आप कह रहे हैं कि जी आप जिस्मानी रिमांड दें इमरान रियाज़ खान साहब का। तो कहते जी ये इम्पोर्टेड हुकूमत का लफ्ज़ बोलते हैं जो कि पाकिस्तान की सालमियत के लिए ख़तरा है। तो वहाँ पे हम लोगों ने कहका लगाया और हमने कहा कि ये कैसे हो सकता है, इसका मतलब आप 18 करोड़ या 16 करोड़ आवाम को अब थानों में बंद करेंगे, आप उनके ऊपर FIRs करवाएंगे, क्योंकि 16 करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का नारा लगा रहे हैं जो। और बहुत सारे वकला भी हैं, जजेस भी हैं, और ब्यूरोक्रेसी में से भी लोग हैं जो इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का नारा बुलंद कर रहे हैं। तो उसके ऊपर जो है वो उनकी काफ़ी वहाँ पे बेइज्जती हुई, और वहाँ पे फिर उनके कुछ हामी वकला आए, उन्होंने ऊंचा ऊंचा बोलना शुरू किया
کہ جی آپ پروفیشنلزم کا مظاہرہ کریں، کیونکہ خاص طور پہ جب ہم لوگ یونیفارم میں تھے تو ہمیں انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ آپ پروفیشنلزم کا مظاہرہ کریں. تو وہاں پہ ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ کافی تکرار ہوئی، جو ان کے جونیئرز تھے یا ان کے ساتھ جو آئے ہوئے لوگ تھے، کہ جو وہ پوائنٹس رکھ رہے تھے وہ غلط تھے. اب اس کے بعد جو ہے وہ ان کے جتنے بھی پوائنٹس تھے انہوں نے جج صاحب نے نوٹ کیا، ہمارے بھی پوائنٹ نوٹ کیے، اور میں تھا، میرے ساتھ جو ہے وہ حسان یاز صاحب کھڑے تھے، بیچ میں جو ہے وہ ہم دونوں کے اظہر صدیق صاحب کھڑے تھے، اور ادھر میرے جو ہے لیفٹ سائڈ پہ وہ سرکاری وکیل صاحب کھڑے تھے. تو سرکاری وکیل صاحب سے میں نے ایک سوال کیا ذرا میں نے کہا کہ جو ہے یہ 2 FIRs ہیں، ان کے بارے میں آپ تھوڑا الیبوریٹ کر دیں. تو وہاں پہ وہ کافی زیادہ جو ہے وہ اگریسو ہو گئے، انہوں نے اونچا اونچا بولنا بھی شروع کر دیا عدالت میں، جس کے اوپر میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ سرکاری وکیل صاحب جو ہیں وہ پروسیکیوٹر صاحب جو ہیں وہ عدالت عالیہ کے اندر جو ہے وہ یا عدالت کے اندر جو ہے وہ جو بدتمیزی ہے وہ کر رہے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے خیر ہمیں جو مجسٹریٹ صاحب تھے، ڈیوٹی مجسٹریٹ صاحب، انہوں نے ریلیف دے دیا اور انہوں نے عمران ریاض خان کو جو ہے وہ ڈسچارج کر دیا. اس کے بعد ہم لاہور ہائی کورٹ آ گئے، اور اتنی دیر میں لاہور ہائی کورٹ کا حکم آ گیا تھا کہ 5:15 تک جو ہے وہ عمران ریاض خان کو بھی لاہور ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے. تو لے کے پہنچ گیا لاہور ہائی کورٹ، اور پھر وہاں پہ بحث ہوئی، اور وہاں پہ جو ہے وہ کیونکہ 17 FIRs یا 18 FIRs ایک میں ڈسچارج ہو چکے تھے اور اٹک سے، اور اس کے بعد ایک آج لاہور والی سے ڈسچارج ہو گئے تھے، باقی تقریباً جو ہے وہ 15 FIRs یا 16 FIRs ابھی رہتی تھی. تو اس کے اوپر جو ہے وہ 10 تاریخ کے لیے ضمانت دے دی گئی. اگلی تاریخ جو ہے سماعت کی وہ 10 تاریخ بعد ہے، یعنی اب عمران ریاض خان تھانوں کے چکر نہیں لگائیں گے، بلکہ صرف لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ جایا کریں گے اور اپنی پیشی جو ہے وہ بھگت کے آ جایا کریں گے. اور میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 2 پیشیاں ہوں گی، اور ایک اگلی اور ایک اس سے اگلی، یا ہو سکتا ہے اگلی کے اوپر بھی جو ہے وہ ڈسچارج کر دیا جائے عمران ریاض خان صاحب کو ان تمام مقدمات سے. ایک یہ پورے کے پورا سنیریو تھا عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے. اب میں بتاتا چلتا ہوں آپ کو کہ سمیع ابراہیم صاحب جو کہ اسی بیڑے کے ایک مسافر ہیں اور امپورٹڈ حکومت نامنظور کا نعرہ لگا رہے ہیں، پاکستان کی اوپر جو یہ رجیم چینج سازش کی گئی اس کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں، ان کے اوپر آج شام جو ہے وہ ایک حملہ کیا گیا، قاتلانہ حملہ تھا، جس کے اندر ٹرانسجینڈرز کو جو ہے وہ یوز کیا گیا ہے. وہ کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ عمران خان صاحب نے، جو ایکس پرائم منسٹر بھی ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، انہوں نے ٹک ٹاکرز کی میٹنگ بلائی تھی. تو کچھ لوگوں نے ٹویٹس کرنے شروع کی اور پوسٹیں لگانی شروع کی کہ اب اگر بات یہاں تک آ گئی ہے تو خان صاحب خدا کا واسطہ صلح کر لیں. میں یہ کہوں گا، پیغام دوں گا کہ اب اگر بات ٹرانسجینڈرز تک آ گئی ہے کہ صحافیوں پہ اب ٹرانسجینڈرز کے ذریعے حملے کروانے ہیں، تو پھر آپ بھی خدا کا واسطہ ہے، یہ ہاتھ دونوں جوڑ دیتے ہیں آپ کے سامنے کہ آپ صلح کر لیں. جو بات آپ کی جو ہے وہ بس کی نہیں ہے، اور بات آپ کے ہاتھ سے جو ہے وہ نکل گئی ہے اور یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ آپ کو ٹرانسجینڈرز جو ہے وہ یوز کرنے پڑ رہے ہیں. اور اس وقت سمیع ابراہیم صاحب کی خبر کے مطابق بھی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹرانسجینڈر کا تعلق بھی جو ہے وہ وزارت داخلہ سے ہے. تو اس وجہ سے یہ تمام کاروائیاں جو ہو رہی ہیں، یہ اسکرپٹ لکھنے والا جو لکھ رہا ہے، میرے خیال میں یہ اسکرپٹ ٹوٹل غلط لکھا جا رہا ہے، کیونکہ ایک کہاوت ہے کہ بیوقوف دوست سے عقل مند دشمن بہتر ہے. اور اس وقت حکومت کو یا کسی بھی ادارے کو جو لوگ یہ مشورے دے رہے ہیں کہ اس طرح کی انتقامی کارروائیاں کریں، تو شاید آپ سروائیو کر جائیں گے یا آپ کے حق میں بہتر ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ بیوقوف دوست ہے جو اس وقت ان کو مروانے کے اوپر تلا ہوا ہے. یہ آج تھوڑا اگریسو ویلاگ نہیں کیا، تھوڑا آہستہ بول رہا تھا کیونکہ تھکاوٹ ہے پچھلے 3-4 دن کی، اور خاص طور پہ آج صبح 7 بجے سے لے کے اور تقریباً میں 12:30 بجے گھر پہنچا ہوں رات کے. تو اس وجہ سے بھی، اور سفر بھی تھا اور سارے دن کی ہیکٹک روٹین بھی تھی، اس وجہ سے جو ہے وہ انفارمیشن بھی آپ تک پہنچانی ضروری تھی. تو میں نے جو ہے وہ تھوڑا دھیمے لہجے میں آج ویلاگ کیا. اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اور کل عید قربان ہے، عید قربان میں جو ہے وہ اپنے ساتھ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو، کیونکہ اس وقت اس امپورٹڈ حکومت کی جو مہنگائی کی چکی ہے، اس میں بہت زیادہ لوگ پس رہے ہیں، بہت زیادہ قسم پرسی کی حالت میں گزارے ہیں. تو ان تمام لوگوں کا خیال رکھیں، فریج میں چانپیں رکھنے اور رانے رکھنے کے بجائے لوگوں میں تقسیم کر دیں، تاکہ جن لوگوں کو آج کل یہ سہولت گوشت کی میسر نہیں ہے ان تک بھی یہ پہنچ سکے، اور آپ کے اندر بھی جو جذبہ احسار و قربانی ہے وہ مزید زیادہ ہو سکے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حامی ناصر. پاکستان زندہ باد.